हाय हाय, मैंने कहा वो बनो खुजा थे, बनो खुजा, उन पर बनो बकर ने हमला किया। ये सुलह हुदैबिया में एक मुआहिदा हुआ था कि जो कुरैश का साथी बन जाए कुरैश का बन जाए, जो मुसलमानों का बन जाए मुसलमानों का बन जाए। अगर कोई कबीला आपस में लड़े तो न कुरैश अपने साथियों की मदद करेंगे न मुसलमान अपने साथियों की मदद करेंगे। वो बनो बकर और बनो खुजा में लड़ाई हो गई तो बनो बकर की मदद की अबू सुफियान ने चुपके चुपके। उसका पता चल गया बनो खुजा को, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो असर का वजू फरमा रहे थे कि बनो खुजा का वफद पहुंचा और उन्होंने आकर इस दर्द भरे अंदाज में अशार में अपना दुखड़ा सुनाया कि आपकी आंखों से आंसू रवां हो गए और आपने उसी वक्त नकारे पर चोट मारने का हुक्म दिया और मक्के पर चढ़ाई का ऐलान फरमाया कि अर्रहील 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 अर्रहील। और उन्होंने आकर कहा या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, हम तो आपके साथी थे। कुरैश ने रात की तारीकी में हम पर हमला आवर हुए, हमारे नौजवान हमारे मासूम वो जेर जबर हुए। हमारी फरियाद तो आप तक है, हम आपके पास पहुंचे हैं कि अब आप हमारे साथी बने। तो आपने उसी वक्त आपने सबको इकट्ठा किया और फौरन कूच का हुक्म दिया और 10,000 का लश्कर जर्रार लेकर आप मक्का से निकले, अपनी ऊँटनी कस्बा पे सवार हुए और वादी उस्मान में आकर आपने पड़ाव डाला। रात को अबू सुफियान निकले और बुदैल बिन वर्का कि उनको डर लग गया था कि अब कोई ना कोई होने वाला है। तो आगे देखा आग है तो अबू सुफियान कहने लगे कि ये कौन है? बुदैल ने कहा शायद बनो खुजा आ गए हमला करने। कहा हलाकत बनो खुजा, उनकी इतनी तादाद कहां है, ये तो कोई और लश्कर है। इतने में हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो हुजूर के खच्चर पर सवार थे जुलजुल पर कि कहीं कोई मक्के का आदमी मिले, उनको अपनी कौम का फिक्र था। तो उनको बताऊं कि लश्कर मोहम्मद आ चुका है, अपनी जानें बचा लो वरना कल तुम्हारी खैर नहीं। तो आगे अबू सुफियान की अंधेरे में आवाज आई तो उन्होंने कहा अबा हंदला, ये अबू सुफियान की एक और कुनियत है। तो उन्होंने कहा अबुल फजल, ये हजरत अब्बास की कुनियत है। अबा हंजला हादा रसूलुल्लाह, ये आ गया है अल्लाह का रसूल फी कतीबतिन हमरा, ये वो लश्कर है जिन्होंने खून की कबाएं पहनी हुई हैं। अपनी जान बचाओ। उनका मैं कैसा जान बचाऊं? कहा मेरे खच्चर पे आ जा, मैं तेरी जान बचाता हूं। लेके चले, जो गुजरे हजरत उमर के करीब से गुजरे, उनकी नजर पड़ी। कहा जादुल्लाह, ये आ गया अल्लाह का दुश्मन मेरे काबू में, आज मैं इसकी जान नहीं छोड़ूंगा। सीधे भागे। जब देखा अब्बास ने कि पीछे उमर है तो उन्होंने अपने खच्चर को तेज भगाया और सीधे दरवाजे पर खेमे पहुंचे, अंदर छलांग लगाई, अबू सुफियान को घसीटा। कहा या रसूल अल्लाह, मैं अबू सुफियान को पनाह दे चुका हूं। ये कहना था कि ऊपर हजरत उमर आए, तलवार नंगी। या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह का दुश्मन आ गया, कोई इसको पनाह नहीं मिले, मुझे इजाजत है मैं इसकी गर्दन उड़ाऊं। तो या रसूल अल्लाह, मैं इसको पनाह दे चुका हूं। उमर कहने लगे कोई पनाह नहीं, इस जालिम को इसको कत्ल किया जाएगा। तो आपने कहा, अब अब्बास कहने लगे हाँ ये बनु अब्द मुनाफ में से है ना, जब तुझे गुस्सा चढ़ा हुआ है, बनु अदी में से होता तो फिर तो यूं ना करता। उनका अल्लाह की कसम अब्बास, मुझे खत्ताब के इस्लाम लाने की इतनी खुशी ना होती जितनी तेरे इस्लाम लाने की खुशी है, क्योंकि तेरे इस्लाम ने नबी को ज्यादा खुश किया है। मेरे बाप का इस्लाम मेरे नबी को इतना खुश न करता, रिश्ते पर नहीं ईमान पर कह रहा हूं। आपने कहा उमर, हमने अबू सुफियान को पनाह दे दी, हमने अब्बास की पनाह को तस्लीम किया, जाओ इसे खेमे में ले जाओ। खेमे में ले गए। सुबह अजान हुई, सहाबा दौड़े। अबू सुफियान कहने लगा हमले की तैयारी है? कहा नहीं, नमाज की तैयारी है। कहा अबू सुफियान ने अब्बास, ये जो लोग हैं तेरे भतीजे की हर बात मानते हैं। कहा अगर वो कह देना कि सब कुछ कुर्बान कर दो तो ये सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। अगले दिन आपने फरमाया खड़ा करो अबू सुफियान को, आज अल्लाह के लश्करों को गुजरता देखे कैसे निकले थे और कैसे लौटे। जब आप मक्का से निकले ना तो आपने मक्के को ऐसे देखा, या मक्का तो मा अतियबक मिन बलदिन व अहब्बक इलैया लौला अन्न कौमी अखरजूनी मिनकी लमा सकनतु गैरकी। ए मक्का, अगर मेरी कौम मुझे ना निकालती तो मैं तुझे छोड़ के कभी ना जाता। तो मुझे बड़ा ही प्यारा है जब आपने ये कहा ना तो अल्लाह ने फौरन कहा इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मआद, मेरे नबी गम न कर, मैं तुझे मक्के वापस लाऊंगा। आजा, वापस आ रहे हैं। तो आपने कहा खालिद 1000 का लश्कर, खालिद 1000 का लश्कर लेकर निकले और सामने से गुजरे अबू सुफियान के। उसको देखकर कहा अल्लाहु अकबर। अबू सुफियान कहने लगा ये कौन है? कहा ये खालिद है। खालिद का अच्छा छोकरा सरदार बन गया। और उसके पीछे जुबैर गुजरे 500 का लश्कर लेकर। तो उनका अल्लाहु अकबर। कहा ये कौन है? कहा ये जुबैर है। जुबैर अच्छा
او صفیہ کا بیٹا تیرا بھانجا کہاں؟ وہی ہے. اچھا خیر. اس کے پیچھے ابو ذر گزرے 300 کا لشکر لے کر. ان کا اللہ اکبر. کیا یہ کون ہے؟ کیا یہ ابو ذر بنو غفار ہیں؟ کمالی والے بنی غفار. کب بڑے آئے بنی غفار, بڑے آئے بنی غفار. پیچھے گزرے بنو اسلم. بنو اسلم بریدہ بن حسیب کے ہاتھ میں جھنڈا 400 کا لشکر. اللہ اکبر. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو اسلم ہیں. کمالی والے اسلم. تو بڑے آئے اسلم والے. اور اس کے پیچھے بنو کعب گزرے 500 کا لشکر. کہ یہ کون ہے؟ یہ کہ یہ بنو کعب ہیں. یہ بنو کعب ہیں. بڑے آئے بنو کعب. اس کے پیچھے آپ نے جوہینہ کو گزارا, مزینہ اور نعمان ابن مقرن مزنی 1000 کا لشکر. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ مزینہ ہیں. کمالی والے مزینہ. اس کے پیچھے مابد خالد بن مابد الجوہنی 800 کا لشکر. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ مزینہ ہے. اس کے پیچھے صاحب بن جسامہ بنو بکر کو لے کر نکلے. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو بکر ہیں. کا بیڑا غرق کو بنو بکر کا, انہی کی وجہ سے ہم برباد ہوئے. بنو بکر بعد میں مسلمان ہو گئے اور مکے میں چڑھائی میں شامل ہو گئے. اس کے پیچھے بنو لیس گزرے ابو واقد اللیسی کے ساتھ. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو لیس ہیں 200 کا لشکر. اس کے پیچھے بنو اشجع گزرے ماقل بن سنان اشجعی کے ساتھ. کہ یہ کون ہے؟ کہ یہ بنو اشجع ہیں. 5000 کو 10 لشکروں میں تقسیم کر کے داخل کیا. پیچھے 5000 کا لشکر خود لے کر دائیں طرف ابوبکر صدیق تھے, بائیں طرف اسعد بن زرارہ تھے اور آپ کی اونٹنی کے پیچھے اسامہ بن زید تھے. حضرت عمر صفوں کو درست کرتے ہوئے آ رہے تھے اور ان کی آواز میں کڑک تھی. غبار اٹھا تو ابو سفیان نے کہا یہ کون, یہ کیا؟ تو عباس کہنے لگے یہ اللہ کے رسول کا لشکر آ رہا ہے. ابو سفیان نے کہا یہ آواز کس کی ہے؟ کہا یہ عمر بن خطاب کی ہے. کہنے لگے واہ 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 واہ, یہ بنو عدی کو بھی پر لگ گئے. بنو عدی قریش کا چھوٹا سا گھرانہ تھا. کہ یہ بنو عدی کو بھی پر لگ گئے. جھنڈا تھا سعد بن عبادہ کے ہاتھ میں. جھنڈا سعد بن عبادہ کے ہاتھ میں. بادشاہوں اور نبیوں کے فتح کرنے کا فرق دیکھو. جس کے آگے جھنڈے لہراتے ہیں نا ان کی گردنیں ایویں اوپر چلی جاتی ہیں. جن کے آگے ہوٹر بجتے ہیں ان کی گردنیں ایویں اوپر چلی جاتی ہیں. یہاں محمد مصطفیٰ 10,000 کا لشکر لیے ہوئے پالان کا ایسے ہک اوپر اٹھی ہوتی ہک, اس ہک کے اوپر آپ کی ٹھوڑی مبارک ایسے تھی, ایسے دیکھ رہے ہو مجھے, اور آپ کی زبان پر الفاظ تھے لا الہ الا اللہ وحدہ نصر عبدہ انجز وعدہ حزم الاحزاب وحدہ. اے میرے رب آج تو نے اپنے وعدہ سچا کر دیا. تو وحدہ لا شریک اللہ, تو نے اپنے بندے کی مدد کی, تو نے لشکروں کو شکست دی, میں نے کوئی نہیں دی. اس تواضع کے ساتھ آپ داخل ہو رہے ہیں. سعد بن عبادہ جب گزرے نا تو انہوں نے کہا ابو سفیان اليوم یوم الملحمہ اليوم تستحل الحرمہ. ابو سفیان آج بڑا گرم دن ہے, آج حرم کی عظمت اٹھ جائے گی, آج خون بہایا جائے گا. ابو سفیان کہنے کے مارے گئے. نے کہا عباس یار میں نے بڑے بڑے بادشاہ دیکھے پر تیرے بھتیجے جیسی بادشاہی میں نے آج تک نہیں دیکھی. ابو سفیان سے کہنے لگے عباس تجھے کب عقل آئے گی؟ وہ یہ بادشاہی نہیں ہے, نبوت ہے, نبوت ہے. اتنے میں حضور کی سواری گزری تو ابو سفیان نے کہا یا رسول اللہ الیوم یوم الملحمہ, کیا آج خون بہانے کا دن ہے؟ میں کہا نہیں, الیوم یوم المرحمہ, آج تو رحم کرنے کا دن ہے. تو آپ کو کہنے لگے آپ کا سردار تو کہہ رہا ہے الیوم یوم الملحمہ, آج گرم دن ہے. کہ نہیں آج محبتوں کا دن ہے. ابو بکر کہنے لگے یا رسول اللہ سعد غصے والے ہیں, کہیں تلوار میں تیزی نہ دکھائیں, آپ ان سے جھنڈا واپس لے لیں, جھنڈا کسی اور کو دیں. تو اپنے نبی کی حکمت دیکھو, دانائی دیکھو. تو اب جھنڈا دینا یہ کوئی سیاسی جھنڈا نہیں تھا, یہ چونکہ نبوت کا جھنڈا تھا اس لیے اس پر ہر آدمی مرتا تھا کہ میں پکڑوں. تو حضور نے کیا کیا, سعد کے بیٹے کو بلایا, کیس جاؤ, اب تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی نا. تو آیا ابا حضور کہہ رہے ہیں جھنڈا مجھے دے دو. نہیں دیتا, جاؤ پہلے کوئی نشانی لے کر آؤ کہ واقعی تمہیں اللہ کے نبی نے بھیجا ہے, کیونکہ یہ اعزاز دینی تھا نا اس لیے یہ حرص تھا. تو واپس گیا یا رسول اللہ ابا نشانی مانگ رہے تھا, آپ نے ایسے اپنی امامے کو اتارا کہ جاؤ یہ لے جاؤ, کہ یہ محمد رسول اللہ کی نشانی. تو ایسے لے کر آئے, جو انہوں نے دیکھا پگڑی تو وہیں ان کا سر جھک گیا, بوسا دیا قسما وطاعتا لرسول اللہ, میں قربان اللہ رسول کے حکم پر, اور جھنڈا بیٹے کو پکڑا دیا.